अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद रखती हूँ आप खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी में, सेहत में, घर बार में, औलाद में खूब बरकतें अता फरमाए। तो मेरी अजीज़ बहनों बेटियों, आज जो अल्लाह का पैगाम आप तक पहुँचाने के लिए अल्लाह ने आपकी हमारे राब्ते जोड़े हैं, वो बेटा ये है कि अगर किसी को रिज़्क़ की तंगी है, अगर किसी का घर बार नहीं है, अगर कोई शौहर की वजह से परेशान है, अगर वो औलाद की वजह से परेशान है, या अपने नमाज़ों की बाकायदगी के लिए परेशान है, अपने कुरान पाक की तिलावत के लिए परेशान है, तो अपने दिन रात के कामों, घर के काम काज समेटने के लिए परेशान है, तो वो अल्लाह के हजूर हाजिर हो, बादशाही तख्त पे आ जाए और अपने रब से जो है अल्लाह को याद करे, नमाज जोहर की पढ़ के, तो उसी जगह पे बैठा रहे और सलाम फेरने के बाद वो 313 बार इन कलमात को पढ़ेगा, तो मेरा अल्लाह उसके लिए यानी मदद के लिए काफी हो जाएगा। जैसे हम दुआ मांगते हैं, अल्लाहुम्मा जल्नी मिम्मन तवक्कल अलैका फकफैता वस्तहदाका फहदैता। ए अल्लाह, अल्लाहुम्मा जल्नी मिम्मन तवक्कल अलैका फकफैता। अल्लाह बना दे मुझे उन लोगों में से जिनकी कफालत के लिए, जिनके लिए आप काफ़ी हो गए, और जिनको आपने ख़ास हदायत अता फरमाई, और जिनका मुकम्मल तवक्कल भरोसा अल्लाह पे है, अल्लाह उनके लिए काफ़ी हो जाता है। अल्लाहुम्मा जल्नी मिम्मन तवक्कल अलैका फकफैता वस्तहदाका फहदैता वस्तंसरका फनसरता। और उन लोगों में कर दे जिनकी आपने मदद फरमा दी। तो मेरी अजीज बहनों बेटियों, इस कैफियत से बैठेंगे बादशाही तख्त पे और अपने रब से ऐसे जैसे बच्चा माँ के पास बैठता है, अम्मी मैंने ये काम करना है, आप मान जाइए, आप मुझे रकम दे दीजिए, मैं कारोबार कर लूँ, या मैं ये करना चाहता हूँ, या मैं अपने घर को नया चेंज करना चाहता हूँ। माँ को मना के वो चलता है, माँ भी मान जाती है। तो अल्लाह तो 70 माओं से ज्यादा प्यार करते हैं। तो मेरी अजीज बहनों बेटियों, दिल की कैफियत को बनाते हुए, जैसे एक अल्लाह के वली थे, बुजुर्ग थे, बादशाही तख्त पे आते, वो 5-10 मिनट लगाते, तो दूसरों ने, क्योंकि वो तो अल्लाह के वली थे, बाकी जो बंदे साथ होते थे, उन्हें सवाल किया, हजरत आप इतनी देर क्या करते रहते हैं खड़े? उन्होंने कहा, भाई आपकी कैफियत तो बनी बनाई होती है, हम अपनी कैफियत को बनाने के लिए हमें वक्त लगाना पड़ता है, ताकि अल्लाह के हजूर हाजिरी के लिए अल्लाह अकबर कह के खड़े होना है, दिल का पूरा कनेक्शन अल्लाह से जुड़ जाए, ना कि बादशाही तख्त पे खड़े हों, अल्लाह के आगे बैठे हों और ध्यान दूसरों की तरफ जाए। मैंने फलां को फोन करना है, भाई ये मेरा काम कर देना, मैंने फलां से कहना है, भाई ये काम कर देना, या मुझे कारोबार की परेशानी में मेरा ध्यान उधर जा रहा है, बैठा मैं माँ के पास हूँ और मेरी तवज्जो दूसरे की तरफ हो, माँ भी तवज्जो नहीं देगी। जब दिल की तवज्जो से 70 माओं से ज्यादा प्यार करने वाले से दिल लगा के बैठेंगे, खड़े होंगे, क़याम करेंगे, सजूद करेंगे, तो मेरा अल्लाह का जो हो जाता है, अल्लाह पानी के तलाओं को भी एक काशे में समेट देता है, जब वो उसे गिराएं तो तलाएं भर जाती हैं। तो मेरी अजीज बहनों बेटियों, ऐसे ऐसे वली भी गुजरे हैं। अब हमें अपनी कैफियत को इस तरह अंदाजा, हर बंदे को अपनी कैफियत का होता है, अपने मन का होता है कि मैं कितना यकसोई से अपने रब से यकीन से ले रहा हूं, तो वो खाली नहीं रहेगा। बेशक लाख डॉक्टरों ने कह दिया है कि ये माँ नहीं बन सकती, इसके औलाद नहीं होगी, ये नहीं होगा, तो मेरा रब हर चीज करने पे कादिर है। जिसको जिस चीज की तलब है, किसी को औलाद चाहिए, किसी को रिज़्क़ चाहिए, किसी को घर बार चाहिए, और किसी को रब से रब चाहिए, रब का कलाम चाहिए, रब के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार चाहिए, रब के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें चाहिए कि मेरे सर के बालों से लेके पाँव के नाखूनों तक मैं सज जाऊं। तो इसके लिए क्या करना होगा? 313 बार ये कलमात दिल से कहने होंगे और रब को याद करना होगा, रब को पुकारना होगा। 313 बार ये कलमात जो है अपनी जबान से, दिल से अदा करने हैं। वो कलमात कौन से हैं? दोहरा लीजिए। पहले आप दरूद शरीफ पढ़ोगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
پہ جب تحفہ بھیج دیا جائے تو وہ لمحات اور برکت والے قیمتی بن جاتے ہیں۔ تو میری عزیز بہنوں بیٹیوں، اب وہ کون سے کلمات ہیں؟ تو پہلے درود شریف پڑھے ہوئے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم، تاکہ کوئی بھی وہ کام جو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کیا جائے وہ برکت سے خالی نہیں رہتا۔ درود شریف سے پہلے بھی پڑھو تاکہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تحفہ جائے تو وہ کبھی برکت سے خالی نہ ہو، کیونکہ میرا نام روضہ رسول پہ نبی کی خدمت میں لیا جائے گا کہ فلاں بنت فلاں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کلمات یہ تحفے میں بھیجے ہیں۔ تو میری عزیز بہنوں بیٹیوں، تو پھر دیکھنا اس کی لذتیں کیسی ملتی ہیں۔ تو اب وہ کلمات کون سے ہیں جو ہم نے 313 دفعہ پکارنے ہیں؟ وہ کلمات ہیں، دہرائیے میرے ساتھ میری عزیز بہنوں بیٹیوں۔ ظہر میں نے آپ کو ٹائم بتا دیا کس کس ٹائم میں آپ اللہ سے آپ لے سکتے ہو۔ جو فری ٹائم ہوتا ہے، یکسوئی والا ہوتا ہے، تو اس میں کیا پکارو گے؟ رب انی مغلوب فانتصر، رب انی مغلوب فانتصر، رب انی مغلوب فانتصر۔ 313 دفعہ پڑھو گے، اے میرے رب میں تو بے بس ہوں، بس تو میری مدد کر دے، مجھے تیرے کلام کی برکتیں چاہیے، مجھے قیام کی برکتیں چاہیے، مجھے سجدوں کی برکتیں چاہیے، اللہ مجھے رزق میں برکتیں چاہیے، صحت میں برکتیں چاہیے، موت میں برکتیں ہی برکتیں دے دینا اللہ۔ موت کے وقت قبر میں برکتیں چاہیے، قبر میں تو ساتھی دوست کار ساز بن جانا۔ میری بیٹیوں، یہ دعائیں کبھی نہیں چھوڑنی۔ نماز میں بھی سلام پھیرنے سے پہلے بھی عربی آتی ہے، تو عربی میں آپ مانگ کے سلام پھیر سکتے ہو، فرضوں کے بعد مانگ کے سلام پھیرو، اور پھر اللہ اللہ دل سے، جس کو ذکر قلبی کہتے ہیں، زبان تالو سے لگا کے کم از کم 500 دفعہ تو رب کو پکارو۔ ایک دفعہ پکارنے سے تو ماں بھی بات نہیں سنتی، 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا بادشاہ ہے، وہ دیکھتا ہے بندہ کتنا میرے لیے تڑپتا ہے، فرشتوں میں اعلان کرتا ہے دیکھو دنیا میں بیٹھ کے میرا بندہ کیسے یکسوئی سے میری طرف ہے۔ تو رب سے یہ کام کروانے، جس کو اولاد چاہیے، جس کو گھر بار چاہیے، جس کو اللہ سے اللہ چاہیے، تو جس کو نمازوں کا قیام لذت والا چاہیے، سجود کا سرور چاہیے، اور جس کو سنتوں کا نور چاہیے، جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت چاہیے، تو میری عزیز بہنوں بیٹیوں ضرور ملے گی۔ ان 2 دنوں میں، یہ پورے سال میں ہم نہیں یہ لمحے ڈھونڈ سکتے، ان لمحوں کو آپ اور میں قیمتی بنانے والوں میں ہو جائیں، رب سے رب کو پالیں۔ تو پہلے صحت ایمان لانے کے بعد پھر رزق، پھر ایمان کی سلامتی اللہ ہمیں عطا فرما۔ تو میری عزیز بہنوں بیٹیوں، جس توجہ جس یکسوئی سے لوگے اتنا ہی دامن بھرتے جاؤ گے، کیفیت اپنی اپنی۔ اللہ آپ کو مجھے توفیق عطا فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔